कि आप जानते हैं हमारी एक मीटिंग थी यहाँ पे, जो हमने डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट से हमारे कारकुन आए हुए थे, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट्स आए थे, उनके साथ हमने बात की और आगे का जो हमारा कांग्रेस पार्टी का लाहेअमल रहेगा वो हमने उनके साथ में डिस्कस किया और एक बाज़ाब्ता कैलेंडर तैयार किया है आगे आने वाले दिनों के वास्ते, बल्कि कहें तो महीनों के वास्ते। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि आज पहलगाम कारनेज को इतना टाइम हो गया, लेकिन अभी तक वो गुत्थी जो है वो हल नहीं हुई। जो परपेट्रेटर्स थे जिन्होंने इतना गुनाहगाना काम किया, अभी तक सरकार की तरफ से या एजेंसीज की तरफ से ये नहीं बताया जा रहा कि उनका अंजाम क्या हुआ, आया कि वो पकड़े गए या नहीं पकड़े गए। अगर पकड़े गए तो किसके कहने पे, कहाँ से आए थे, क्या था। गवर्नमेंट इज टोटली साइलेंट अबाउट इट। और किसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स की, गवर्नमेंट नीड्स टू कम क्लियर ऑन इट कि रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके ऊपर फिक्स की है। अदरवाइज अभी तक जो गवर्नमेंट का रिस्पॉन्स है इस पे या उनकी जो चुप्पी है, उससे यही लगता है कि शायद सरकार भी अब इस बात को दबा देना चाहती है, इसके बारे में बात नहीं करना चाहती। दूसरी बात, उसके बाद में जो शेलिंग जो हुई बिटवीन इंडिया पाकिस्तान, उसके से नुकसान जो हुआ, यहाँ कश्मीर साइड से भी हुआ, जम्मू साइड से भी हुआ। जम्मू में पुंछ ज़िला में, पुंछ कॉन्स्टिट्यूंसी में, पुंछ सिटी में तकरीबन 15-16 अमवात हुई। उन अमवात के बाद में कोई भी बड़ा नेशनल लेवल का लीडर वहाँ नहीं पहुँचा जब तक राहुल जी वहाँ नहीं आए। और हमने उससे पहले मैंने खुद जाके वहाँ पे पुंछ राजौरी के तमाम घर, वो घर जहाँ पे लोगों ने शहादतें दी, उनके घर गया, जहाँ पे डैमेजेस हुए उनके घर गया। और उसका जो तखमीना बनता है, मुझे नहीं लगता जो अभी प्राइम मिनिस्टर साहब ने आके जो अनाउंस किया है दैट इज सफिशिएंट टू टेक केयर ऑफ ऑल दोज कोलोसल लॉसेस। तो वो भी एक अफसोस की बात है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने पुंछ का नाम तक नहीं लिया, जिक्र नहीं किया। और उसके साथ साथ अभी आप देखिए मणिपुर फिर से जल रहा है। एक साइड से कश्मीर के ये हालात हैं, दूसरी साइड से मणिपुर जल रहा है। तो मुझे लगता है, बल्कि इस वक्त पूरे मुल्क में ये रियलाइजेशन है कि मौजूदा सरकार के दीज आर मॉन्यूमेंटल फेलियर्स, दे हैव टोटली फेल्ड। वो किसी चीज को कंट्रोल नहीं कर पा रहे। उनकी जो पॉलिसी है टुवर्ड्स जो उनकी एक्सटर्नल अफेयर्स पॉलिसी, स्टेटेड पॉलिसी होती थी मुल्क की, उसमें यह था कि थर्ड पार्टी इंटरवेंशन नहीं होनी चाहिए। वो थर्ड पार्टी इंटरवेंशन भी उन्होंने लाई। मैंने उस दिन उनसे क्वेश्चन किया था कि 4-5 दिन पहले कि आप ये बताइए कि अगर आपने अमेरिकन इंटरवेंशन थ्रू ट्वीट एक्सेप्ट किया है, दैट मीन्स कि शिमला एग्रीमेंट इन प्लेस नहीं है। उसके बाद में आप देखिए किसी और साइड से ये बात आ गई, अब तो शिमला एग्रीमेंट है ही नहीं। तो ये जो है, दीज आर नॉट स्मॉल लैप्सेस, दीज आर नॉट स्मॉल फेलियर्स, दीज आर मॉन्यूमेंटल फेलियर्स, जो आगे जाके शायद हमें अभी इस चीज का अंदाजा नहीं है कि मुल्क किस तरफ जा रहा है। मैं आप लोगों के माध्यम से ये कहना चाहता हूं कि मुल्क जो है वो बहुत ही एक खतरनाक फेज में घुस रहा है, चाहे इकोनॉमिकली हो, चाहे पॉलिटिकली हो, चाहे डेवलपमेंटली हो। आज हमारे मुल्क की, अभी सुबह हम लोगों ने पढ़ा कि सऊदी अरब ने वीजा इंडियंस के लिए बंद कर दिया, और साथ ही फोटोग्राफ था मोदी जी का वो जफियां डाले हुए। Where have those jaffies? What have those jaffies brought to India? जिस वक्त आपको उन मुल्कों की, आप कोई 80-90 मुल्कों में घूम के आए, हजारों करोड़ रुपया आपने जो है वो अपने पीआर पे लगाया यही जफियां मारने के वास्ते। अब जिस वक्त मुल्क को जरूरत थी उन लोगों की, उन सब ने मुंह मोड़ दिया था। तो ये इस वक्त के मुल्क की हालात जो है वो बहुत ही खराब है। बाकी हमने जो हमारा जो स्टेटेड स्टैंड रहा है कांग्रेस पार्टी का, खासतौर से जम्मू कश्मीर प्रदेश कांग्रेस कमेटी का, कि हमें स्टेटहुड चाहिए, ये हमारा हक है, कोई हम पे मेहरबानी नहीं कर रहा है। हमने जम्मू रीजन में, पूरे जम्मू रीजन में 10 के 10 डिस्ट्रिक्ट्स में हमने कैंपेन चलाई। हमने एक स्लोगन, उसका इस कैंपेन का जो है एक स्लोगन बनाया। उस स्लोगन के तहत हम पूरे जम्मू खित्ता में घूमे।
اب ہم وہی کمپین جو ہے کشمیر میں چلانے والے ہیں، اور اس کمپین کا یہ ہے ہماری ریاست ہمارا حق. ہم یہ ہماری ریاست ہمارا حق جو ہم نے جموں میں سکسیسفلی چلائی ہے، اس کا ہم نے کیلنڈر بھی تیار کر کے رکھا ہوا ہے، اور جلد ہی ہم یہ کمپین چلانا شروع کر رہے ہیں. آپ کی اطلاع کے لیے آج ہم نے آپ سے یہ شیئر کرنا تھا کہ ہماری ریاست ہمارا حق جلد ہی، میرے خیال میں اگلے ہفتے سے یہ کمپین پورے کشمیر ضلع میں شروع ہوگی. شکریہ سر. جس طرح سے all the democratic norms, whatever democratic norms we had, those democratic norms have been demolished. آج ڈیموکریسی نہیں ہے، آج آٹوکریسی ہے. یہ آٹوکریسی کے نام پہ ڈیموکریسی چلا رہے ہیں. یہ اسٹیبلش فیکٹ ہے ورلڈ وائڈ. آپ کسی بھی ورلڈ پاور کی اوپینین لے لیجئے، آپ کو وہ یہی کہیں گے ابھی G7 میں آپ کو بلایا نہیں جا رہا. کیا اسی واسطے ہم نے ہزاروں کروڑ روپے خرچ کر کے پرائم منسٹر کو PR کے لیے بھیجا تھا کہ آج G7 جیسی اتنی امپورٹنٹ کانفرنس میں ان کو نہیں بلایا جائے گا؟ کیا اسی واسطے ہم نے ان کو سعودی عرب 4-5 دفعہ بھیجا کہ آج ہمیں سعودی عرب کہے گا کہ ہندوستانیوں کو ہم ویزا نہیں دیں گے؟ تو اس وقت وی آر ایٹ دا لوویسٹ ایب، چاہے وہ ڈیموکریسی کا ہو، چاہے وہ ڈیولپمنٹل ہو. دس از آل آرنامنٹل. جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ آرنامنٹل ہے. آپ نے دیکھے ہوں گے کئی بریجز جن کا انوگریشن سال پہلے پرائم منسٹر نے کیا، وہ گاڑیاں لے کے آپ نے دیکھا ہوگا سڑکیں گاڑی چلتی ہے تو نیچے ڈرین میں گھس جاتی ہے. تو اٹ از فل آف کرپشن جو بھی ہوا ہے. آئی وڈ ناٹ گو ٹو دیٹ، بٹ دا فیکٹ آف دا میٹر از کہ BJP has made colossal mistakes اور مانومنٹل فیلئر ہے یہ BJP کا. وہ اگر کہا جائے تو شاید جو ان کا PR سسٹم ہے اس میں وہ نہ دکھے، لیکن اس وقت وہ آنکھیں آخری سانس سے لے کے اپنے جو کہیں تو وینٹیلیٹر پہ ہے. میں ایک اور پوائنٹ جو اہم پوائنٹ ہے جو میں سوال کرنا چاہتا ہوں BJP سے، اور خاص طور سے یہاں کے یونٹ سے، جموں کشمیر کے یونٹ سے، کہ ہم اس وقت ہماری ریاست ہمارا حق کی موومنٹ چلا رہے ہیں. کوئی الگ قسم کی وہ کانگریس والوں کے واسطے نہیں ہے، یہ الگ نیشنل کانفرنس والوں کے واسطے نہیں ہے، یہ الگ BJP کے واسطے نہیں ہے. لیٹ BJP کلیریفائی، آر دے ان فیور آف اسٹیٹ ہوڈ اور ناٹ؟ وہ خاموش کیوں ہے؟ اگر باقی سب کہہ رہے ہیں کہ اسٹیٹ ہوڈ ہونی چاہیے، BJP خاموش کیوں ہے؟ ان کو کلیئر کرنا چاہیے یہاں کے لوگوں کو کہ whether they are in favor of statehood or not. اگر ہے اسٹیٹ میں کہ وہ فیور میں، وہ بولتے کیوں نہیں؟ انہوں نے چپی کیوں سادھی ہوئی ہے؟ ان کو سانپ کیوں سونگ گیا؟ سو دے ہیو ٹو، ان کے کہنے اور کتھنی میں جو فرق ہے ان کو کلیریفائی کرنا پڑے گا. اب جو وہ ان کا جو طریقہ کار تھا کہ وہ کمیونل لائنز پہ چلاتے تھے. there is difference between religious lines and communal lines. ریلیجس لائنز پہ ہندوازم از دیئر، اسلام از دیئر، سکھزم از دیئر، کرسچینٹی از دیئر. وہ سب کے سب آج تک ایک گلدستے کے طور پہ چلا رہے تھے، لیکن انہوں نے اس کو ایک کمیونل لائنز میں جو چلایا، آج پوری دنیا اس کے خلاف بات بھی کر رہی ہے. آج پوری دنیا اسی کی وجہ سے ہندوستان کی طرف پیٹھ موڑے ہوئے.